हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैंने इसलिए कॉल करी चूँकि आपसे शायद आपका नाम क्या है? वालिदा आप बोल रही हैं या बेटी बोल रही हैं? क्योंकि आप जी, दोनों। मैं वालिदा बोल रही हूँ। ओके। और मैं 1 साल से आपके इसमें ज्वाइंट हूँ भाई, और मुझे बहुत अच्छा लगता है जो आप बताते हो। अल्लाह ताला आपको कहीं बयान नहीं कर सकती आपको। खुदा आपको सलामत रखे। हर आप जो चीजें कुछ बताते हो उसमें इतनी हिदायत दे कि मैं बयान नहीं कर सकती। अल्लाह आपको इज्जत दे, अल्लाह आपको खुश रखे। रोए नहीं, रोए लेकिन नहीं। भाई मैं 1 साल से सोच रही थी आपके पास मसला बोलने के लिए, क्या करूं पता नहीं। लड़की ने तो ऐसे कर दिया, और घर के लोगों ने, मेरे शौहर ने और बेटे ने उसको हमारे से बात करना मना कर दिया, और सब कुछ ऐसे 10 साल चला गया। लेकिन अभी 2 साल से वो फोन करती है, रोती है, राब्ते में है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने घर में बता दिया सबको कि उसको इस्लाम आने के लिए दावत दे दो, बोल दो लड़के के लिए। कोई बात तो नहीं। अभी ये बहरहाल लोग अब अगर वो अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल करना चाहता है ना, तो जी आप उसके लिए इंतज़ाम कर सकते हैं। हिंदुस्तान का कानून उसको इस बात की इजाज़त देता है। आप जी उसको डराने की कोशिश नहीं होनी चाहिए। जैसे अगर वो ये समझता है कि ख़तना पहले ही दिन करनी पड़ेगी, ख़तना ज़रूरी नहीं है। खतना ज़रूरी नहीं जी है। खतना तो बाद जी का मरहला है। अगर वो चाहे तो करवा ले, नहीं चाहे तो कोई ज़रूरी नहीं है। जो ज़रूरी है वो मैं आपको बताऊं। हाँ जो ज़रूरी है वो ये कि जी आपकी बेटी ने जो निकाह किया था, वो निकाह इस्लाम हाँ की नज़र में दुरुस्त नहीं है। वो निकाह नहीं होता। नहीं है। हाँ, तो जब जी उस सबसे पहले आपकी बेटी का नाम क्या है? ज़ैनब। तो ज़ैनब को तौबा करनी चाहिए अपने रब से, और वो जब तौबा कर लेगी जी अल्लाह से, लिल्लाहियत से, खुलूस से, तब अल्लाह ताला उसके गुनाहों को हसनात में, नेकियों में बदल देगा। और फिर जब उसने तौबा जी कर ली, फिर उसके बाद वो अपने वो जो शौहर है, जो उसका जो निकाह करना चाहता है, वो निकाह जी उससे मुसलमान होने के बाद निकाह कर सकता है। मुसलमान हो जाए, इस्लाम का जी तौहीद की जो दावत है आप उसको दें कि इस्लाम जी ये है कि अल्लाह की पूजा की जाए, अल्लाह के अलावा किसी और की पूजा ना की जाए। इस्लाम ये नहीं हाँ सिखाता जी कि आप किसी के साथ बदतमीज़ी से पेश आएँ, किसी को तकलीफ़ पहुँचाएँ, किसी को नुकसान दें। ये इस्लाम हरगिज़ नहीं चाहता। इस्लाम ये चाहता है कि जी जिसने आपको और मुझे पैदा किया है उसकी हम पूजा करें, उसकी इबादत करें। और तमाम ददियान का यही इबादत को। मौक़िफ़ है कि जो खालिक और जी मालिक है बेशक। उसी की पूजा की जाए। उसके अलावा किसी पीर की, जी किसी फ़कीर की, किसी वली की, किसी भी दाता की पूजा नहीं करनी चाहिए, ना सर झुकाना चाहिए, जी और ना जी ही वगैर अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। तो ये बुनियादी चीज़ है। जब वो जी इस्लाम कबूल कर लेगा, जब वो मुसलमान हो जाएगा, जी तो मुसलमान होने के बाद जी फिर उससे उसका निकाह नए सिरे से, चूँकि अब वो मुसलमान हो गया है, उसका स्टेटस, उस पर अल्लाह ताला ने 5 वक्त की नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं, 1 महीने का रोज़ा फ़र्ज़ कर दिया है, और अल्लाह ताला अगर वो साहिब जी जी इस्तिताअत है तो उम्रे की सादत, उम्रे और हज के लिए भी आ सकता है, ज़कात भी देगा। तो ये सारी जी चीज़ें जी उस पर इस्लाम के आने के बाद नाफिज की जाएंगी। तो वो 5 वक्त की नमाज़ें जी पढ़े, जी और फिर उस वक्त नमाज के बाद फिर उसको, अब वो शादी के करना चाहता है, तो जो उसकी बीवी थी उससे वो, चूंकि वो निकाह नहीं हुआ इस्लाम की नज़र में, तो अब नए सिरे से उनको रिश्ते में एक दूसरे को, जो इस्लामी तरीक़ेकार है, वली की इजाज़त के बाद वो निकाह करें। तो जब दोनों का निकाह हो जाएगा तब इंशाअल्लाह ताला फिर वो मियाँ बीवी हैं, रहें, खुश रहें। जी और ख़तना और ज़रूरी नहीं उनको है। 2 बच्चे भी हैं। बहरहाल बच्चों का हुक्म, चूंकि वो निकाह से पहले के बच्चे हैं, तो इसलिए अब जी हम निकाह की बात करते हैं, और निकाह के बाद जो उसकी ज़िंदगी है वो मुसलमान की ज़िंदगी होगी। जी जी तो ये जानना चाह रही थी ना आप तो बहन? ऐसे
ہاں مجھے آپ سے یہی جاننا ہے، اور اس کو کس طرح لینا ہے؟ یہ گھر میں کے لوگ ان کو میرے شوہر اور میرا بیٹا بول رہا ہے کہ پہلے وہ ختنہ کرنا چاہیے، اگر نہیں ختنے نہیں کی نہیں بات نہیں میں نہیں کرتی نہیں، ہوں تو وہ ختنہ بندہ ضروری اسلام نہیں قبول ہے. کرے گا ہی نہیں، ڈر جائے گا. ارے میری بہن، ختنہ ضروری نہیں ہے، ختنہ ضروری نہیں ہے. ضروری یہ ہے کہ وہ جی توبہ کرے، بس اسلام قبول کر لے. جی جی ختنہ جی ضروری نہیں بھائی. ہے. اور اس کا نام بھی اگر وہ نام چینج نہ کرنا چاہے، اور کوئی قبیح نام نہیں ہے اس جی کا، کوئی برا نام نہیں ہے، تو اسلام اس کو اپنے نام سے بھی پکارنے کی اجازت دیتا ہے. وہ مسلمان رہے، بس مسلمان رہے. کسی بھی طریقے سے ایک مسلمان جو ہوتا ہے نا، وہ اللہ کی عبادت کرے، بس یہ مطلوب ہے. کسی کو جی نقصان نہ دے، کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، اور کسی کو اپنی زبان سے، اپنی طاقت سے، اپنے ہاتھ سے کوئی نقصان نہ دے. تو یہ ختنہ اتنا یہ بات جی کی باتیں ہیں، تو جی اگر نہ بھی کرے تب بھی چلتا ہے. جی جی. آ گئی آپ کی سمجھ میں بہن؟ ابھی ہاں آگے بھائی، لیکن ابھی اس کو کیا بولنا پڑے گا پہلے اپڈیٹ کرنے کو نا؟ پہلے تو وہ توبہ کرے، پہلے وہ اسلام قبول کرے. ہاں توبہ کرے، ہاں ہاں، اسلام قبول اور کرے، پھر اس دونوں کے کو بعد دونوں کو اپڈیٹ کرنا ان پڑتا ہے کیا کرنا پڑے گا؟ کورٹ میں جا کے. کورٹ کی تو بعد کی اپڈیٹ بات کرنا ہے، پڑے گا. کورٹ میں کروا لیں اس کو. کورٹ میں کروانا بے حد ضروری ہے. ایسا نہ ہو کہ کل آپ کو کوئی یہ کہے کہ آپ نے زور زبردستی کی تھی. وہ اپنی مرضی سے اسلام قبول جی کر جی رہا ہے، اس لیے یہ ایویڈنس کے طور ہاں پر آپ رکھیں. کوئی زور زبردستی کسی پہ نہ کریں، اور وہ جو اسلام قبول جی کرے گا اس کا ریکارڈ آپ رکھیں. جی جی لیکن دونوں میں علیحدگی جی کروا بھائی. دے. دونوں، یہ جو آپ کی بیٹی ہے اور داماد جو ہاں پہلا وہ داماد ہے غیر مسلم، وہ جی دونوں الگ ہوں، جی توبہ کریں، اور پھر اس جی کے بعد نکاح ہو، پھر اپنے ہاں ساتھ رہیں. اسلام یہ سکھاتا ہے جی بھائی. کہ مسلمان ایک غیر مسلم کی بیوی نہیں ہو سکتی. جی کورٹ میرج ہوتی ہے ہمارے یہاں، جی ہم سب کئی ملکوں میں ہوتی ہے، لیکن اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ایک مسلمان غیر مسلم عورت سے شادی نہیں کر سکتا، غیر مسلم مرد سے وہ بیاہ ہی نہیں جا سکتی. جی جی بھائی. اور کچھ ہے کیا؟ اور کچھ نہیں نا شرط میں؟ اور کوئی شرط نہیں ہے، اور کوئی شرط نہیں ہے، کوئی شرط ہے ہی نہیں ہے. شرط تو کوئی نہیں ہے، بس سکون سے اطمینان سے رہیں. جی جی بھائی، مجھے یہی جاننا تھا آپ سے، اور میرے اس میں آپ شامل ہوئے. دل میرے لیے دعا کرنا میرے بچے کے لیے کہ اسلام میں آ جائے اس کی قوم. آمین آمین آمین. اللہ تعالیٰ بس میں یہی چاہتی ہوں. انشاءاللہ آ جائے گی، آ جائے گی. آپ ڈریں نہیں، گھبرائیں نہیں. وہی پلٹنا نہیں اس کو، کیونکہ اس سے جب بات ہوئی تو وہ بندے نے کہا کہ میں 8 دن کے بعد کورٹ میں جا کے آپ سے رابطہ کرتا ہوں اور میں یہ کر دوں گا کر کے. بس یہی بات کیا ہے بیٹھ کے. ابھی ہم 8 دن ہوا ہے، اس کا راستہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کر لے گا. پھر بھی میں نے کل اس کو فون کیا تھا لڑکی کو، اور اس سے بات کی تو بولی مجھے کچھ بتائے نہیں، شاید کر رہے ہیں کچھ. اوکے، بہت بس اچھی یہی بات. سنا ہے میں اللہ کے اوپر پورا عقیدہ کر کے بیٹھی ہوں بھائی. اور آپ بھی دعا کیجئے، کیونکہ اتنے ملک سے آپ کے جو ہم سنتے ہیں تو آپ کی اس میں بہت تاثیر ہے. جب آپ دعا کرو گے تو مجھے لگ رہا ہے اللہ تعالیٰ سے میری بچی مجھے مل جائے گی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے بچائے، آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور اسے اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو، جی اس بھائی، کو اللہ کی عبادت کی توفیق ہے. آمین. ڈرے نہیں، ڈرے ٹھیک نہیں. ہے بھائی، کچھ بھی اوکے، ہے تو میں آپ سے رابطہ کروں گی. انشاءاللہ. شکریہ بہن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ اوکے، وبرکاتہ. السلام علیکم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون